अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। दलितों पर बढ़ते मज़ालिम और SC/ST एक्ट से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट की हालिया रूलिंग को वापस लेने का मुतालबा करते हुए सैकड़ों कांग्रेसी कारकुनों ने आज से 48 घंटों की भूख हड़ताल पार्टी ऑफिस गांधी भवन में शुरू कर दी। AICC सेक्रेटरी कुंटैया और सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी डॉक्टर उत्तम कुमार रेड्डी की क़यादत में ये भूख हड़ताल कैंप मुनक्किद की गई। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मरकज को सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के खिलाफ खुसूसी पिटीशन दायर करना चाहिए। मरकज की सर्दमोही से दलित आवाम में काफी गम व गुस्सा पाया जाता है, बल्कि गुज़श्ता 3-4 दिन से वो सड़क पर उतर आए हैं। शुमाली हिंद की तमाम रियासतों में दलित एहतजाज से हालात खराब हुए हैं। जिले संगारेड्डी के अमीनपुर मंडल में वाक़ वृंदावन कॉलोनी के एक अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में पार्किंग की जगह को मलकियत में तब्दील कर देने की शिकायत पर ग्राम पंचायत ने इस इमारत का मायना किया और गैर मजाज तौर पर तामीर तमाम मलकियत की शटर्स तोड़ दिए और दोबारा पार्किंग की जगह बहाल कर दी। मजलिसी रुकने असम्बली हल्का मलकपेट अहमद बलाला ने आज आजमपुरा डिवीजन में बरकी की बार बार कटौती की शिकायत पर एक जायजा इजलास मुनक्किद किया। अहमद बलाला ने इस मौके पर कहा कि बरकी के हुक्काम की गफलत और लापरवाही को आवाम बर्दाश्त नहीं करेंगे। नुमाइंदा कारपोरेटर मोहिउद्दीन अबरार के अलावा बरकी और मजलिस कारकुनों की बड़ी तादाद इस मौके पर मौजूद थी। कारवान के महबूब कॉलोनी में डेंगू के सबब हालिया दिनों में एक मासूम लड़की के बशमूल 3 अफराद फौत हो गए। ज़राए के मुताबिक 22 साला मोहम्मद हसन गुज़श्ता जुमेरात को और 5 साला अलीना फातिमा जुमे को इलाज के दौरान फौत हो गए। तीसरे शख्स से मुतालिक तफसीलात हनूज़ वसूल तलब हैं। हमारे नुमाइंदे के मुताबिक असम्बली हल्के कारवान में मच्छरों की बहुतात और बल्दी महकमे की गफलत व लापरवाही से मुतालिक एक रिपोर्ट इन टुडे में चलाई गई थी। मुतालिका रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने इसका नोटिस लेते हुए 2 दिन कबल ही जोनल कमिश्नर से मुलाकात की और इस जानिब तवज्जो मबज़ूल करवाई और जंगी खुदूद पर पूरे इलाके में मच्छरकश अद्वियात के छिड़काव और फॉगिंग की जरूरत पर जोर दिया था, लेकिन बल्दिया के अमले के कान पर जूं तक नहीं रहेगी। इसके सबब आवाम में गम व गुस्से की लहर पाई जाती है। आवाम को भी चाहिए कि वो डेंगू की वबा से खुद को महफूज रखने और तमाम तर एहतियाती इक़दाम तैयार करने चाहिए। प्रॉपर्टी टैक्स साल 2018-19 अदा करने वालों को 5% की रियायत के ऐलान के बाद मजलिस बल्दिया हैदराबाद के सिटी सर्विस सेंटर पर टैक्स अदा करने वालों का बड़ा हुजूम देखा गया। ऐसी रियायत हासिल करने वालों के लिए आखिरी तारीख 30 अप्रैल रखी गई है। कामारेड्डी में शुमाली हिंद से ताल्लुक रखने वालों की जानिब से कारपोरेट तर्ज पर हेयर कटिंग सैलून कायम करने के बढ़ते हुए रुझान के खिलाफ नाई बिरादरी ने जबरदस्त एहतजाज किया और जिले कलेक्टर तक एक जुलूस निकाला। उन्होंने कहा कि इन नए इस्लाह खानों के सबब उनकी बिरादरी के लोग काफी परेशान हैं। मेमोरेंडम में कहा गया कि हुकूमत अगर कोई इक़दाम न करे समाज भूख हड़ताल के बशमूल अपने एहतजाज में शिद्दत पैदा कर देगी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट महेंद्र रेड्डी ने आज हल्के असम्बली कोड़ंगल में मुख्तलिफ तरीक़ाती कामों का संग बुनियाद रखा और मंडल परिजा परिषद ऑफिस के अहाते में कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीम के इस्तेफादा कुनंदों में चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर रुकन पार्लियामेंट जितेंद्र रेड्डी, जिले के आला अहदेदार और TRS कायदीन की बड़ी तादाद मौजूद थी। प्रिंसिपल सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज अरविंद कुमार ने मौजूदा मार्केट की तज़ीन नौ और उसकी अजमत रफ्ता की बहाली के सिलसिले में आज आर्किटेक्ट, शहरियों और मार्केट के दुकानदारों के साथ एक इजलास मुनक्किद किया और मौजूदा मार्केट की तारीखी इमारत के तहफ़्फ़ुज़ पर तफसीली तबादला ख्याल किया और अपने मंसूबों से वाकिफ करवाया। उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि ये काम जल्द से जल्द मुकम्मल हो जाए। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि अरविंद कुमार ने हाल ही में इस हेरिटेज इमारत को अडॉप्ट करने का ऐलान किया था। टप्पा चबूतरा पुलिस स्टेशन के हदूद में एक शख्स फुटपाथ पर मुर्दा पाया गया। बाद अज़ां उसकी शिनाख्त 20 साला बी राजू की हैसियत से की गई। शुबा किया जाता है कि बी राजू जो आदि सारिक है, शराबनोशी का आदी था और जाफराबाद का रहने वाला था। पुलिस ने नाश को पोस्टमार्टम रवाना करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया है। अरे सही बोले मियाँ, यहाँ तो ईद से लेकर शादी तक विमेंस वेयर, किड्स वेयर, होजरी 500 से भी ज्यादा ब्रांड्स हैं यहाँ पर और बोनांजा ऑफर्स भी। वाओ! नवाब से लेकर आलमपना तक सबकी पसंद है यहाँ पर। नहीं खरीदोगे तो महंगा पड़ेगा। न्यू ब्रांड फैक्ट्री, एग्जीबिशन रोड अपोजिट केयर हॉस्पिटल, मौसमजाही मार्केट, हैदराबाद। शॉपिंग का नया अड्डा।
شہر حیدرآباد کے سنتوش نگر علاقے میں حالیہ دنوں میں کچھ اضافی حیدرآبادی ڈشز کے ساتھ ایک ہوٹل ریدان ریسٹورنٹ کا افتتاح عمل میں لایا گیا تھا۔ آغاز سے ہی ہوٹل کی انتظامیہ نے نت نئے مزوں کو شہرت دینے کے لیے کمر بستہ رہی ہے۔ ابھی ان لوگوں نے شہر کے نئے نوجوان کرکٹ کھلاڑیوں کے لیے ایک مقابلے کا اعلان کیا ہے۔ مالک ریدان ریسٹورنٹ اسماعیل رضا نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ میڈیا کو بتایا کہ یہ کرکٹ کے مقابلے جات کمانڈر چیمپئنز ٹرافی کے نام پر منعقد ہوں گے، جس میں ریاستی سطح کے نوجوانوں کو حصہ لینے کا موقع دیا جائے گا۔ داخلہ فی 8,000 روپے رکھی گئی ہے۔ جیت حاصل کرنے والی ٹیم کو 1 لاکھ روپے نقد ٹرافی اور رنر ٹیم کو 50,000 روپے نقد اور ان کو بھی ٹرافی دی جائے۔ جملہ 48 ٹیمز کو دعوت دی گئی ہے، جبکہ تاحال 32 ٹیموں نے اپنے نام رجسٹر کروا لیے ہیں۔ یہ مقابلے جات بالا نگر میں واقع KLR گراؤنڈ میں دن کے اوقات میں 15 اپریل تا 6 مئی کے درمیان میں عمل میں لائے جائیں گے اور 20 اوور پر مشتمل ہوں گے۔ بتایا گیا ہے کہ ان مقابلے جات میں مہمان خصوصی کے طور پر سابقہ انڈین کرکٹ ٹیم کے کیپٹن محمد اظہر الدین اور ساؤتھ زون کے ڈائنامک DCP وی ستنارائن نے شرکت کرنے کی حامی بھر لی ہے۔ امریکہ کی مشہور فاسٹ فوڈ فرینچائز سب وے اب پرانے شہر بھی پہنچ گئی ہے اور اس کا پہلا آؤٹ لیٹ کنچن باغ میں واقع اویسی ہاسپٹل میں قائم کیا گیا ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر اویسی ہاسپٹل رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی نے آج اس کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ، سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کے ٹرسٹی نور الدین اویسی، اویسی ہاسپٹل کے ڈاکٹرز، اسٹاف اور اویسی کالج کے طلباء و طالبات کی بڑی تعداد موجود تھی۔ امریکہ اور کینیڈا میں میکڈونلڈ اور برگر کنگ کے بعد سب وے سب سے زیادہ مشہور فاسٹ فوڈ چین ہے۔ الحمدللہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں پیش کرتا ہے برانڈڈ کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس، ایکسیسریز، CCTV کیمرہ، عمدہ کوالٹی، ہول سیل اینڈ ریٹیل نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئرز کی سہولت بھی موجود ہے۔ گزشتہ 10 برسوں سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتبار کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ جی ہاں، ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی بسائڈ ریان ہوٹل، حیدرآباد۔ پروپرائٹر سید راشد علی ماجد۔ فون نمبر 9849715954۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ ویسٹ بنگال کے صدر مقام کولکتہ کے دمدم علاقے سے جانے والی ریلوے لائن پر آج صبح سویرے ایک بم دھماکہ ہوا، جس کی زد میں آ کر ایک شخص زخمی ہو گیا۔ پولیس کے تلاشی کارروائیوں میں مزید 10 بم وہاں سے برآمد ہوئے۔ حالیہ دنوں میں وہاں رام نومی جلوس کے دوران فسادیوں نے زبردست طریقے سے ہلہ بول کر وہاں کے ماحول کو بگاڑ دیا تھا۔ اس کے فوری بعد یہاں کی ریلوے لائن پر بموں کا ملنا حالات کو مزید خراب کرنے کا اشارہ دیتا ہے۔ واضح ہو کہ اس سے پہلے بھی ملک کے مختلف جگہوں پر ہندو دہشت گردوں نے اسی طرح کے کارنامے انجام دیے تھے، جس کے نتائج عوام کو ابھی تک نہیں دیے گئے۔ نئی دلی کے سلطان پورہ علاقے میں واقع ایک جوتوں کے گودام میں آج آگ لگنے کا حادثہ رونما ہوا، جس کی وجہ سے سارا ہی مال جل کر خاکستر ہو گیا اور 4 مزدور بھی جل کر ہلاک ہو گئے۔ یہ واقعہ صبح کے اوقات میں ہوا، جبکہ مزدور اندر سو رہے تھے۔ مختلف جگہوں سے فائر انجنز کو بلوا کر کافی دیر کے بعد آگ پر قابو پایا جا سکا۔ پولیس نے کیس درج کر کے تحقیقات شروع کر دی۔ بھارت کے سپریم کورٹ نے بتایا ہے کہ ملک میں نوکریوں میں تقررات کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے ویڈیوگرافی اب ضروری ہو گئی ہے، تاکہ کسی بھی قسم کا تنازعہ ابھر کر سامنے نہ آ سکے۔ واضح ہو کہ ہمارے ملک میں سرکاری نوکریوں میں تقررات کے لیے کروڑوں کی رشوت لینے کی خبریں عام ہو چکی ہیں۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند 3 افریقی ممالک کے دورے پر آج گینی پہنچ چکے ہیں۔ وہاں کے صدر نے اس موقع پر انہیں اپنے ملک کے سب سے بڑے اعزاز سے نوازا ہے اور بتایا ہے کہ UNO میں مستقل ممبرشپ کے لیے وہ بھارت کا ساتھ دیں گے۔
بعد میں صدر جمہوریہ نے وہاں کے صدر اور دیگر اعلیٰ لیڈرز کے ساتھ ایک اعلیٰ سطحی بات چیت میں حصہ لیا۔ بھارت کے مرکزی وزراء بھی اب بیرونی ممالک کے دورے پر جانا شروع کر دیے۔ خبر ہے کہ ٹرانسپورٹ کے مرکزی وزیر نتن گڈکری ساؤتھ کوریا کے 4 دنوں کے دورے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ وہاں جا کر جہاز رانی، بندرگاہ، پانی کے مسائل اور ندیوں کے سلسلے میں دونوں ممالک کے بیچ مزید مضبوطیوں کو لانے کے لیے وہ بات چیت کریں گے۔